کہتے ہیں شبیہ ایمان زمان کیسے کہاں بیڑیا اور کہاں پائے آگے کہاں بیڑیا اور کہاں پائے آگے یہ لنگر کہیں ناتواں کہتے ہیں شبیہ ایمان زمان اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد تیرے گلے عتیق تیرے گلے عتیق بانو نبی کا رہن ہے اور پانی ملا نہ جس کو وہ سرائے کربلا میں ہوا کیا بری چلی بغاوتی سرا کے گلے پر چھوڑے تیرے گلے عتیق بھی ستم ہے مومن اولاد کا مرنا بھی ستم ہے سب غم تو ہے لیکن یہ عجب طرح کا غم ہے جو رنج و مصیبت ہے وہ اس صدمے سے کم ہے ناسور جگر ہوتا ہے جس سے یہ علم ناسور جگر ہوتا ہے جس سے یہ علم ممکن نہیں چین آئے جو ماں باپ کے دل کو یہ داغ کو اللہ دکھا
दिखाए न किसी को, ये दाग तो अल्लाह दिखाए न किसी को, ये दाग न दुश्मन को भी अल्लाह दिखाए, किस्मत न किसी घर का चरागा बुझाए, ये दर्द किसी के न कलेजे को दुखाए, माँ बाप से फर्जंद को खालिक न छुड़ाए, माँ बाप से फर्जंद को खालिक न छुड़ाए, आराम इसी दर्द से एकदम नहीं मिलता, वो जख्म है जिस जख्म का मरहम नहीं मिलता, वो जख्म है जिस जख्म का मरहम नहीं मिलता, 18 बरस का है फिसल गेसुओं वाला, एक जो कमा के जिसे मादर ने हो पाला, मेरे बदरी से है गले जाता वाला, मालिक है मगर सब्र रजा के शहवाला, मालिक है मगर सब्र रजा के शहवाला, अरे बेटे की जवानी का तासुफ नहीं करते, है दिल में लगी आग मगर हुब नहीं करते, है दिल में लगी आग मगर हुब नहीं करते, कहते हैं जिगर चाक हो या दिल हो तुम्हारा, अकबर का हमें लाग जवानी है गवारा, बेटे की मोहब्बत से किया आज का नारा, उम्मत से ज्यादा कोई हमको नहीं प्यारा, उम्मत से ज्यादा कोई हमको नहीं प्यारा, औलाद की उल्फत का ना कुछ ध्यान करेंगे, सब कर रहे महबूब में कुर्बान करेंगे, सब कर रहे महबूब में कुर्बान करेंगे, ज़ैनब को तो हैरानी है और बानों को सकता, कुछ कह नहीं सकती के अदब शाह से रसला, अकबर भी खड़े रोते हैं निउलाए सरक जा, माँ को जली हाथों से पकड़े है कलेजा, माँ को जली हाथों से पकड़े है कलेजा, गहवारे असगर पे तो सरीस लदरा है, एक अश्कों का दरिया है जो आंखों से बाहर है, एक अश्कों का दरिया है जो आंखों से बाहर है, शेख कहते हैं फर्जंद को मरने की रजा, अब दिल से मोहब्बत अली अकबर की मिटा दो, खालिक को करो याद इन्हें दिल से भुला दो, माँ कहती है कि तरह करूँ सब्र बता दो, माँ कहती है कि तरह करूँ सब्र बता दो, कर दी दानिस्ता लुटाया नहीं जाता, अकबर कभी सर हाथों से खोया नहीं जाता, अकबर कभी सर हाथों से खोया नहीं जाता,
सीढ़ी चढ़ी पहाड़ पे मरने के वास्ते, सीढ़ी चढ़ी पहाड़ पे मरने के वास्ते, अल्लाह ने दी कुरान पढ़ने के वास्ते, अल्लाह ने दी कुरान पढ़ने के वास्ते। पढ़ते पढ़ते पसीना आ गया, पढ़ते पढ़ते पसीना आ गया, पीछे मुड़ के देखो तो मक्का मदीना आ गया। सारे सवाल अकबर से कहा कर तो करेबा खुद पारा, हम लोग में है कत्ल हुआ शेर हमारा, आशिक मेरे बच्चों का जमाने से सितारा, फरमा के ये हजरत ने हमामे को उतारा, आपस में फंसी पानी की मोहताज सकीना, बस हो गई दुनिया में तीन आर सकीना। नन्ही सी कभी बोल कर अर्जन को गाड़ कर, तबीर उठ खड़े हुए दामन को झाड़ कर, तबीर उठ खड़े हुए दामन को झाड़ कर नाचे। कि बलबुल के फूल को जलाना चाहिए, हमें रसूल पाक का दीवाना चाहिए, जो जो करे मेरे आका की बुराई, उसे पैदा होते दादी बन जाना चाहिए। दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, और मिल गया हुसैन का सर बैत नहीं मिली। एक बार बुलंद नारे तलवार। कि सजदों से जिसने दहर को आबाद कर दिया, सजदों से जिसने दहर को आबाद कर दिया, खालिद ने सजाद कर दिया। एक बेकसो गरीब का एजाज देखिए, बेड़ी पहन के दीन को आज़ाद कर दिया। एक बेकसो गरीब का एजाज देखिए, बेड़ी पहन के दीन को आज़ाद कर दिया। एक बहुत बुलंद नारे तलवार। एक और बहुत बुलंद नारे। करबला क्या है हम बताएंगे, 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 दर्द की दाग से सुनाएंगे, दर्द की दाग से सुनाएंगे, और लेके नामे अली ओ नामे हुसैन, लेके नामे अली ओ नामे हुसैन, लेके नामे अली ओ नामे हुसैन, सोई कौमों को हम बताएंगे, सोई कौमों
को हम जगाएंगे और डूब जाएंगे कश्तिए विद्या कि डूब जाएंगे कश्तिए विद्या डूब जाएंगे कश्तिए विद्या इतने आंसू बहाए जाएंगे इतने आंसू बहाए जाएंगे बाबा से बुलंद नारे सलवात। नजीक सरवर का एक नवासा का मकान आता है, उस पे कॉपी आई कोई जला रहा। आप इधर देखेंगे, रेत को आहनी दीवार कहा जाने लगा, रेत को आहनी दीवार कहा जाने लगा, पत्थरों को दुर्शावार कहा जाने लगा। रेत को आहनी दीवार कहा जाने लगा, पत्थरों को दुर्शावार कहा जाने लगा। बुग़्ज़े हैदर में हुए इस तरह पागल कुछ लोग, अब भगौड़ों को भी जर्रार कहा जाने लगा। बुग़्ज़े हैदर में हुए इस तरह पागल कुछ लोग, बुग़्ज़े हैदर में हुए इस तरह पागल कुछ लोग, अब भगौड़ों को भी जर्रार कहा जाने लगा। बाबा से बुलंद नारे सलवात। जन्नत से निकाले गए पैगंबर अव्वल, जन्नत से निकाले गए पैगंबर अव्वल, ये सच है तारीख से टाला नहीं जाता। जन्नत से निकाले गए पैगंबर अव्वल, ये सच है तारीख से टाला नहीं जाता। जन्नत से तो अच्छा है अता खान है शबीर, दुश्मन भी अगर हो तो निकाला नहीं जाता। जन्नत से तो अच्छा है अता खान है शबीर, दुश्मन भी अगर हो तो निकाला नहीं जाता। बाबा से बुलंद नारे सलवात। बंद करते क्या कूलर कूलर बंद कर गर्मी हो जाएगी। हुसैन व अबुल कासिम الطيبين الطاهرين المعصومين المقربين ثم بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بالحق بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة اقتباسهم کہ جس اللہ نے انسانیت کو خلق کرنے کے بعد اسے تنہا نہ چھوڑ کے یہ بتایا کہ میں صرف تمہارا خالق ہی نہیں ہوں بلکہ تمہارا رب بھی. اور جو ہے کیا فرق ہے بزرگ مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ نوجوانوں کے لیے تو چھوٹے بھائیوں کے لیے اکثر جملہ ہم نے پڑھا ہے کہ پروردگار خالق بھی ہے رب بھی ہے. فرق کیا ہے دونوں؟
بھائی خلق تو سب ہی کر سکتے ہیں، خالق سب ہو سکتے ہیں، لیکن رب ہونا اس پروردگار کے علاوہ اور کسی کے بس کی بات نہیں۔ اس لیے کہ جیسے اللہ نے آنکھیں ہماری خلق کی، لیکن اللہ نے آنکھیں خلق کر کے ہمیں تنہا چھوڑ نہیں دیا۔ آنکھیں خلق کی اس لیے کہ وہ خالق ہے، لیکن ان آنکھوں میں روشنی دے کے بتایا کہ میں تمہارا رب بھی ہوں۔ ہاتھ دیے، خلق کر دیا، لیکن خلق کرنے کے بعد ان ہاتھوں کو تنہا نہیں چھوڑا۔ یہ ہاتھ ہمارے حرکت کر رہے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ بھی ہماری زندگی میں شامل حال ہے۔ صرف زندگی دینا اس کا کام نہیں ہے، زندگی کو قائم رکھنا بھی اس کا کام ہے، اس لیے تو وہ رب کہلاتا ہے۔ یہی وجہ ہے جب ہم دعا کرتے ہیں تو دعا ہمیں دولت کے لیے نہیں کرنی چاہیے، دعا ہمیں برکت کے لیے کرنی چاہیے۔ دیکھیے آغاز گفتگو کر رہا ہوں، دعا ہمیں دولت کے لیے نہیں کرنی چاہیے بلکہ دعا کرنی چاہیے برکت کے لیے، اس لیے کہ دولت ہماری محنت کا نتیجہ ہے اور برکت اللہ کی قدرت کا نتیجہ ہے۔ بھائی اور ہمارے آپ بھائی اللہ صرف خالق ہی نہیں ہے بلکہ رب بھی ہے، وہ انسان کی زندگی میں ہمیشہ شامل حال رہا ہے۔ پروردگار بھائی بڑے عجیب و غریب کی بات ہے، ہم اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب ہمیں اللہ نے بڑا غربت زدہ بنایا ہے، بڑے غریب ہیں۔ میں یہ کہوں صاحب بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، تو ہمارے ذہن میں تصور پیدا ہوتا ہے کہ نعمت کا مطلب یہ ہے کہ بہت عالیشان سے گھر ہوگا، اور جو ہے گھر کے باہر 4 ویلر کھڑی ہوگی، بڑی کوشش ہے، کاروبار بہت اچھا ہوگا۔ بھائی نعمت کا مطلب ہم یہی سمجھتے ہیں، تو جو ہے یقیناً یہ ساری چیزیں نعمتیں ہیں، لیکن جو اللہ کی حقیقی نعمتیں ہم انہیں بھول گئے۔ بھائی غور کرنے والی بات یہاں پر یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ آنکھیں دی، اور ہمارے آپ کہیں سے خرید کے لائے، اس اللہ نے ہمیں زبان دی، ہم کہیں سے مانگ کے لائے۔ آپ مجھ سے پوچھے نا کہ زندگی ایک ساتھ خراب ہو جاتی ہے۔ ہمارے محلے میں محمود رحمانی صاحب کا ہاسپٹل ہے، جائیے وہ جا کے اپائنٹمنٹ لیجیے صاحب، ان کا انتقال ہو چکا ہے لیکن ابھی بھی 2 مہینے بعد اپائنٹمنٹ ملتا ہے۔ جب کسی کی آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں تو پھر سمجھ میں آتا ہے کہ آنکھیں بھی نعمت ہیں۔ اور ہمارے آج کل مساجد میں دیکھ لیجیے آپ، وہ اسٹولوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ وہ گھٹنے جو آج سے 40 سال پہلے بہت زیادہ کام کرتے تھے، اب دھیرے دھیرے کم کام کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نعمتیں یہ بھی ہیں کہ مکان یہ نعمت ہے، یہ گاڑی یہ نعمت ہے، یہ بہترین جاب نعمت ہے، لیکن اللہ کی حقیقی نعمتوں کو ہم بھول گئے۔ ہم دیکھ رہے ہیں یہ اللہ کی نعمت ہے، اور ہمارے یہاں ہماری زبان کلام کر رہی ہے، اللہ کی نعمت ہے، ہمارے کان سننے کے قابل ہیں، یہ اللہ کی نعمت ہے، ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، پہچان رہے ہیں، ہمارا حافظہ درست ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ بھائی ہم جو پانی پی رہے ہیں وہ پانی ہمارے حلق کے نیچے اتر رہا ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ ہم جو ہاسپٹل سے دوا لا رہے ہیں وہ دوا ہمیں فائدہ پہنچا رہی ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ بھائی توجہ، ہمیں آنکھیں کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑی، ہمیں اللہ نے عقل دی، ہم کہیں سے خرید کے نہیں لائے۔ بھائی اللہ نے ہمیں شعور دیا، ہمیں کسی سے کہنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ اب غور کرنے والی بات یہ ہے کہ جو اللہ بغیر مانگے ہوئے اتنا دینے کو تیار ہے، وہ مانگنے پر میں کیا نہیں دے سکتا؟ بھائی توجہ ہے، کتنا عظیم ہے وہ پروردگار، اور اللہ کی پسندیدہ مخلوق انسان، اللہ کی پسندیدہ مخلوق کیوں ہے؟ اللہ نے زمین کو خلق کیا لیکن گھمنڈ نہیں کیا، اللہ نے آسمان کو بنایا فخر نہیں کیا،
اللہ نے ملائکہ کو بنایا، فخر نہیں کیا. اللہ نے حیوانات بنائے، فخر نہیں کیا. لیکن جب اللہ نے انسان کو بنایا تو فخر کیا. بھائی توجہ چاہتا ہوں، کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے؟ آخر اس انسان کی افضلیت کیا ہے؟ اس انسان کی فضیلت کیا ہے کہ اللہ نے جب انسان کو بنایا تو فخر کیا؟ تو مفسرین نے لکھا دراصل بات یہ ہے کہ اللہ نے جب فرشتوں کو بنایا تو فرشتوں کی خلقت میں اللہ نے صرف اسے کافی کو رکھا. اور ہمارے بھائی فرشتے ایسی ذات ہیں کہ جن کے اندر صرف اور صرف عقل ہی پائی جاتی ہے، شعور ہی شعور پایا جاتا ہے. اللہ نے حیوانات بنائے لیکن حیوانات ایسے تھے کہ جن کے اندر صرف اور صرف خواہشات تھی، شعور کا نام و نشان نہیں تھا. لیکن جب اللہ نے اس پیکر انسانی کو بنایا تو پھر اس پیکر انسانی میں اللہ نے مکمل شعور بھی رکھا اور مکمل خواہشات کو بھی رکھا. اور خوش اس لیے ہوا کہ جب یہی انسان شعور کی پیروی کرتا ہے، عقل کی پیروی کرتا ہے تو فرشتوں سے افضل بن جاتا ہے. اور ہمارے یہی انسان جب خواہشات کی پیروی کرتا ہے تو جانوروں سے بدتر بن جاتا ہے. ایک سلوات بھیجے محمد علیہ محمد پر. یہ انسان اللہ کا ایک شاہکار ہے، یہ اللہ کی قدرت کا ایک بہترین نمونہ ہے انسان. لہذا اس انسان کے سارے نخرے پروردگار نے اٹھائے. اس انسان نے کہا پروردگار میں اس دنیا میں زندہ رہ نہیں پاؤں گا اگر آپ نے میرے لیے زمین کا فرش نہیں بنایا. تو اللہ نے کہا گھبراؤ نہیں، زمین کا فرش پہلے بنے گا تمہیں میں بعد میں بلاؤں گا. میں توجہ چاہتا ہوں. انسان نے کہا پروردگار مجھے آسمان کا عرش چاہیے. اللہ نے عرش پہلے بنایا، انسان کو بعد میں خلق کیا. انسان نے کہا پروردگار میں زندہ کیسے رہوں گا اگر میرے لیے غذا کا انتظام نہ ہو. تو اللہ نے زمین کے سینوں کو پھاڑ کر درختوں کو اگایا اور انسان کے لیے غذا کا انتظام کیا. بھائی اور تمہارے انسان نے کہا پروردگار اگر پانی نہ ہوگا تو میں زندہ نہیں رہ پاؤں گا. اللہ نے پہلے پانی کا انتظام کیا پھر انسان کو خلق کیا. توجہ جانے محترم، اللہ کو اپنے اس انسان کا اتنا خیال ہے. یہ زمین تمہارے لیے ہے، یہ آسمان تمہارے لیے ہے، یہ درخت تمہارے لیے ہے، یہ غذائیں تمہارے لیے ہے، یہ ہوا تمہارے لیے ہے، یہ پانی تمہارے لیے ہے. لیکن تم بھی تو کبھی سوچو کہ تم کس کے لیے ہو. بھائی یہ سب کچھ تمہارے لیے ہے، تم کبھی غور کرو کہ تم کس کے لیے ہو. بھائی یہ سب تمہارے لیے ہے اور تم ہمارے لیے ہو. ایک بات بھیجے جانے کو خلقت کائنات کا طریقہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہاں پر ہمارے جیسے ذاکر کو نقطہ بھی مل گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پروردگار ضرورتوں کو پہلے خلق کرتا ہے، ضرورت مندوں کو بعد میں خلق کرتا ہے. بھائی اور اللہ نے ضرورتوں کو پہلے خلق کیا. بھائی کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب یہ ہے کہ زمین ہماری ضرورت تھی، اللہ نے زمین پہلے بنائی، انسان کو بعد میں بنایا. آسمان ہماری ضرورت تھی، آسمان پہلے خلق کیا گیا، انسان بعد میں خلق ہوا. یہ درخت ہماری ضرورت تھی، ضرورتیں پہلے خلق ہوئی، انسان بعد میں خلق ہوا. یہ غذا ہماری ضرورت تھی، غذا کو پہلے خلق کیا، انسان کو بعد میں خلق کیا. یہ پانی ہماری ضرورت تھی، پانی پہلے خلق کیا، انسان کو بعد میں خلق کیا. بھائی دوسرے لفظوں میں کہوں کہ اللہ ضرورتوں کو پہلے خلق کرتا ہے، ضرورت مند کو بعد میں خلق کرتا ہے. تو مجھے کہنے دیجئے کہ زمین ہماری ضرورت، آسمان ہماری ضرورت، درخت ہماری ضرورت، غذائیں ہماری ضرورت، ہوا ہماری ضرورت، پانی ہماری ضرورت، کیا ان ساری ضرورتوں کی بھی کوئی ضرورت ہے؟ بھائی اور ہمارے اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ لولا کا لما خلقت الافلاک، رسول اگر تم نہ ہوتے تو پھر دنیا میں کچھ نہ ہوتا. بھائی اور ہمارے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری ضرورت کا نام ہے زمین اور زمین کی ضرورت کا نام ہے محمد. ہماری ضرورت کا نام ہے درخت، درخت کی ضرورت کا نام ہے محمد. ہماری ضرورت کا نام ہے پانی،
پانی کی ضرورت کا نام ہے محمد. ہماری ضرورت کا نام ہے حیوانات. حیوانات کی ضرورت کا نام ہے محمد. بھائی دوسرے لفظوں میں توجہ جانے محترم, دوسرے لفظوں میں مجھے کہنے دیجئے کہ ہم زمین کو پکار رہے ہیں, زمین محمد کو پکار رہی ہے. ہم آسمان کو پکار رہے ہیں, آسمان محمد کو پکار رہا ہے. ہم غذاؤں کو پکار رہے ہیں, غذائیں محمد کو آواز دے رہی ہیں. ہم پانی کو پکار رہے ہیں, پانی محمد کو پکار رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس مقام پر محمد مصطفیٰ نے کس کو پکارا ہے. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں بھائی, ہماری ضرورت کا نام ہے زمین, زمین کی ضرورت کا نام ہے محمد. توجہ جانے محترم, ہم نے زمین کو پکارا, زمین نے محمد کو پکارا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ محمد مصطفیٰ کس مقام پر کس کو پکارتا ہے. آئیے واقعہ بیان کرتا ہوں. خیبر میں علی کو پکارا, خندق میں علی کو پکارا, شب ہجرت علی کو پکارا, اور احد میں علی کو پکارا. اس کا مطلب یہ ہوا ہے جانے محترم کہ ہماری ضرورت کا نام ہے یہ کائنات, کائنات کی ضرورت کا نام ہے محمد, اور محمد کی ضرورت کا نام ہے علی. یہ ساری کائنات ہماری ضرورت ہے, اور کائنات کی ضرورت کا نام محمد مصطفیٰ ہے. محمد مصطفیٰ کی ضرورت کا نام علی ہے. تو عزیزان محترم, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ساری کائنات مل کر محمد مصطفیٰ کو پکارے اور محمد مصطفیٰ علی کو پکارے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب یا علی کہنے والا, توجہ, اگر یا علی کہنے والا شیعہ ہوتا ہے تو پھر کائنات کے سب سے پہلے شیعہ کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سلوات تو بھیجے محمد علیہ محمد. جس کو پکار رہی ہے وہ علی کو پکار رہا ہے. اب سمجھ میں آیا کہ یہ علی کہنا عبادت کی. ارے اور ہمارے اب وہ محمد مصطفیٰ جس کے لیے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے رسول کو کلام نہیں کرتا جب تک یہ وحی پروردگار نہ نازل ہو جائے. اب یہ سمجھ میں آیا کہ یہ علی کہنا کائنات کی سب سے بڑی عبادت ہے. سب سے بڑی عبادت کی بھائی علی کہنا. نعرہ حیدری بلند کرنا کائنات کی سب سے بڑی عبادت کیوں ہے؟ اب کیا نماز نہیں ہے؟ توجہ, کیا روزہ نہیں ہے؟ کیا حج و زکات نہیں ہے؟ کیا خمس و جہاد نہیں ہے؟ کہاں ہے ساری عبادتیں؟ لیکن مجلس امام حسین, ذکر امام حسین, ذکر مولانا متقیان کائنات کی سب سے بڑی عبادت ہے. کیوں ہے بھائی؟ کیسے ہے تو سنیں آپ. کیسے بزرگ تو مجھے معاف کریں گے, بہتر جانتے ہیں, نوجوان دوستوں بھی کیوں ہے بھائی؟ اس لیے ہے کہ نماز کا حکم اللہ نے دیا کہ نماز پڑھو, لیکن کسی بھی نماز میں اللہ دکھائی نہیں دیا. بھائی توجہ کہتا ہوں, اللہ تو دور کی بات ہے, کسی کتاب میں آپ اللہ دکھائیے کہ کسی معصوم نے کہا ہو کہ جب تم ظہر کی نماز پڑھتے ہو تو میں تمہارے ساتھ پڑھتا ہوں. توجہ کسی حدیث میں دکھائیے کہ کسی معصوم نے کہا ہو کہ جب تم روزہ رکھتے ہو تو تنہا نہیں رکھتے, ہم بھی رکھتے ہیں. نماز تم تنہا پڑھتے ہو, روزہ تم تنہا رکھتے ہو, حج و زکات تم تنہا کرتے ہو. کسی معصوم نے کہا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. لیکن کتابیں بھری پڑی ہیں, تاریخ لکھی ہوئی ہے کہ جب بھی کہیں پہ ذکر امام حسین ہوتا ہے بھائی وہ ہمارے یہاں سارے کے سارے آل محمد پر زیادہ پہ آتے ہیں. عزیزان محترم, اس سے بڑی عبادت کون سی ہو سکتی ہے کہ جہاں پر امام حسین بھی موجود ہو, امام حسن بھی موجود ہو, زین العابدین بھی موجود ہو, محمد باقر بھی موجود ہو. سارے کے سارے احمد جس ذکر میں موجود ہو اس ذکر کو ذکر آل محمد کہتے ہیں. اس ذکر سے بڑا کوئی ذکر نہیں ہے. سلمان بھیجیے پھر عرض کرتے سلمان بھیجیے محمد
बड़े बड़े मार्केट में فتح किए, बड़े बड़े किताबें लिखी। तो उनका गुजर हुआ अपने दामाद के एक मदरसे में, तो एक तकरीब रखी गई, एक प्रोग्राम रखा गया कि उस्ताद आ रहे हैं। तो अक्सर ये होता है कि साहब एक प्रोग्राम रखा जाता है, उसमें मदरसे के बच्चों को बता दिया जाता है कि आप तो कुछ सवाल पूछने हैं मौलाना से। वो एक तरीके से फिक्सिंग होती है, एक एक बच्चों को सिलेक्ट कर लिया जाता है कि आप ये सवाल पूछेंगे, आप ये सवाल पूछना है, आपको ये सवाल पूछना है। वो आपने बहुत पुराना लतीफ़ा सुना होगा। तो वो एक जगह ये प्रोग्राम हुआ कि साहब वो उस्ताद आ रहे हैं, तो बच्चों को ये सवाल पूछने हैं। तो एक उस्ताद ने सवाल पूछा कि हुजूर ये बताइए कि हमें किसने खल्क़ किया है। तो एक बच्चा खड़ा हुआ कहने लगा, हुजूर जिसको अल्लाह में ने खल्क़ किया था वो आज क्लास में आया नहीं है। तो भाई ये तो सवालात जवाब पहले से फिक्स रहते हैं, पहले से फिक्सिंग रहती है। अब मौलाना मौजूदी पहुँचे और सब वो सवालात और जवाब का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। एक बच्चा खड़ा हुआ, हुजूर ये बताइए, एक बच्चा खड़ा हुआ, हुजूर ये बताइए। भाई जब सवाल इसी तरह के होंगे कि अगर नबी के बाद कोई नबी होता तो कौन होता, भाई और हमारे भाई सवालात भी इसी तरह के। तो एक बच्चा बीच में खड़ा हो गया, हालांकि उस बच्चे का नाम फहरिस्त में नहीं था, तो जो चाहता हूँ बेतरतीब से खड़ा हो गया, कहने लगा हुजूर एक सवाल मैं भी पूछूं। तो जो क्या मैं पूछूं, क्या हुजूर ये बताइए कि इस वक्त अल्लाह मियाँ और उसके फरिश्ते क्या कर रहे हैं। तो अल्लाह मियाँ और उसके फरिश्ते इस वक्त क्या कर रहे हैं। तो इससे पहले कि मौलाना को जवाब देते, मौलाना कहने लगे ये बताओ तुम शिया हो। शिया समझो, बच्चा बड़ा हाजिर जनाब जवाब था, कहने हुजूर सिर्फ शिया ही नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह सैयद भी हूँ। तो हुजूर बताइए अल्लाह मियाँ उसके फरिश्ते क्या कर रहे हैं। क्या कैसा बेवकूफ़ी से भरा हुआ सवाल है। अल्लाह मियाँ क्या कर रहे हैं कौन बता सकता है, उसके फरिश्ते क्या कर रहे हैं। भाई किसी की रूह कब्ज़े कर रहे होंगे, किसी को रिस्क दे रहे होंगे, किसी को खल्क़ कर रहे होंगे, ये भी कोई सवाल है। कौन बता सकता है कि अल्लाह मियाँ क्या कर रहे हैं। क्या हुजूर अगर आप इजाज़त देते तो मैं बताऊँ। समझो भाई, अगर आप इजाज़त दे तो मैं बताऊँ कि अल्लाह मियाँ उसके फरिश्ते क्या कर रहे हैं, तो बताओ। एक मतलब उसने वो सूरह पढ़ी जो आप हमेशा नमाज में पढ़ते हैं, उसने पढ़ा कि इन्नल्लाहा व मलाइकतहू यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह मियाँ और उसके फरिश्ते इस वक्त मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद भेज रहे हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, इस कायनात में या अली कहना दरअसल या मोहम्मद कहने के बराबर है, इसलिए कि हर मौके पर मोहम्मद अली को पुकारा। लेकिन खाना लेकिन की रसूलुल्लाह है उसको बसना। मुसलमानों, हमारे पैगंबर की सीरत तुम्हारे लिए अमल का एक बेहतरीन नमूना है। अगर चाहते हो कि मंजिल कमाल तक पहुंच जाओ तो अपनी जिंदगी को ऐसा बनाओ जैसे मेरा मोहम्मद मुस्तफ़ा था। क्या कहते हैं जाने मोहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा के किरदार के। खुदा की कसम, कायनात में अल्लाह ने इस शख्सियत से बढ़कर किसी शख्सियत को बनाया नहीं। तो अलग तरह की बातें इंडिया का भी गाँव या मोहम्मद बस जब भी जाओ तो मौला अली के कारनामे सुनाई देते हैं, मोहम्मद मुस्तफ़ा के कारनामे भी सुनाई देते हैं। दरअसल बात यह है कि इस वक्त कुछ हमारा नहीं मौजूद, इस वक्त कुछ आप ही का है। कहने साहब क्या मतलब है। क्या मतलब ये है कि जब छोटा सा मासूम बच्चा आपके तकरीर करने गया और उसने तकरीर सुनी तो तकरीर को गुरु बयान किए हो रहा था कि जिब्रील अमीन आते थे मोहम्मद मुस्तफ़ा को पढ़ाते थे। अरे आपके यहाँ जब बच्चा गया तो उसने तकरीर में ये सुना कि जिब्रील अमीन आते थे मोहम्मद मुस्तफ़ा को पढ़ाते थे। जब वही बच्चा हमारी बस में आया तो उसने सुना कि जिब्रील अमीन आते थे मौला अली पढ़ाते थे। अरे और हमारे भाई दरअसल हमने मौला अली की फजीलत को बढ़ाया नहीं है, आपने फजीलत मोहम्मद मुस्तफ़ा को इतना घटाया है कि आपके
सामने जब भी आप यहाँ आते तो आपको ये सुनने में आता है कि लगता है कि मौला अली की फजीलत इनसे ज़्यादा है। भाई दरअसल बात ये है, हमारा तो अकीदा ये है, हमारा नज़रिया ये है कि जिस मोहम्मद का अली इतना बुलंद है, उस अली का मोहम्मद कितना बुलंद है। भाई हम तो दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि शहर इल्म का जब दरवाजा इतना बुलंद है तो शहर इल्म कितना बुलंद होगा। भाई हम तो ये बताना चाहते हैं वो अली जो कुल्ले ईमान है, वो अली जो मर्द मैदान है हमारे नज़दीक, वो अली जो मर्द मैदान है, वो अली जो वसी रसूल है, वो अली जो शोहर बतूल है, वो अली जो जनाब अमीर है, वो अली जो मौलाए कदीर है, वो अली जो नफ्सुल्लाह है, वो अली जो यदुल्लाह है, वो अली जो लिसानुल्लाह है। इतना बुलंद अली अपने रुमाल से, तवज्जो, अपने रुमाल से जिसके नालायन मुबारक को साफ करे उसे मोहम्मद कहते हैं। भेजे मोहम्मद उसे मोहम्मद मुस्तफ़ा कहते हैं। ये मोहम्मद मुस्तफ़ा का किरदार है हमारे नजरिए में। खुदा की कसम इस कायनात में मोहम्मद मुस्तफ़ा से अफजल कोई क्या फजीलत है मोहम्मद मुस्तफ़ा की। कैसा साहबा के साथ चले जा रहे हैं और नालायन मुबारक जो थी मोहम्मद मुस्तफ़ा की वो साथ टूट गई। मजमगरों का अली को बुलाया, मेरे मौला को बुलाया, मौला अली सर पे अपने अमामों को रखे हुए दौड़ते हुए चले आ रहे हैं। अली नारायण टूट गई। अल्लाह अकबर। मौला अली रुक के मजमे में नारायण मोहम्मद मुस्तफ़ा को सिलना है। अजमत देखे मोहम्मद मुस्तफ़ा की क्या है। लेकिन मेरा एक क्वेश्चन है, देखिए हमारे जैसा जाहिल और नाकिस मौला अली का चाहने वाला, या रसूलुल्लाह आपसे शिकायत है क्या? ये कहिए बिलाल मौजूद है और हमारे यहाँ अबू ज़र मौजूद है, सलमान मौजूद है, मिक्सर मौजूद है, सारे तो मौजूद हैं, तो फिर इनके उस्ताद को बुला रहे हैं आप नारायण जोड़ने के लिए? कब बेवकूफ़ों जैसी बात ना करो। दरअसल बात ये है कि मेरी नारायण को और हमारे जाने को तुम्हें मालूम है कि मेरे नारायण को जाना कहाँ है। ये वो नारायण है जो पहले आसमान को पामाल करेगी, दूसरे आसमान को पामाल करेगी, तीसरे आसमान को पामाल करेगी। अरे अली के अलावा किसी दूसरे के हाथ मेरी नारायण पे लग जाए तो फिर वो वहां जाने के काबिल कहाँ रहेगी। सलवार भेजे मोहम्मद अली इस ज़ात का नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है। अपने किरदार को, अपनी ज़िंदगी को मोहम्मद मुस्तफ़ा के मुताबिक बनाओ। मैं चैलेंज करता हूँ। देखिए ये जो मज़हब इस्लाम का जो क्वेश्चन है, वो जो पेपर है, इम्तिहान को बड़ा आसान है, इसलिए कि सारे क्वेश्चन से पहले ही बता दिए गए हैं। इम्तिहान तो वहाँ होता है जब मालूम ना हो जैसा आप क्या पूछा जाएगा। सारे क्वेश्चन आंसर सामने मौजूद है, समझने की बस ज़रूरत है। इंसान समझने की कोशिश तो करे। तो मेरे साथ बात दरअसल ये है कि क्या वजह है कि इतना कमाल का मोहम्मद मुस्तफ़ा, खुश नसीब है वो लोग जिनके हाथों में दामन मोहम्मद मुस्तफ़ा हो। ये उम्मती जो है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा फजीलत को ठिकाने नहीं मिलती। जरूर आप यहूदियों के पास जाइए, यहूदी जो कट्टर दुश्मन है इस्लाम का, लेकिन जब उससे बात करेंगे तो जनाब मूसा की तारीफ के पहाड़ बांध देगा। वो ये मानने को तैयार नहीं है कि जनाब मूसा से भी अफजल कोई नबी है। आप ईसाइयों के पास जाइए, आप ईसाइयों के पास जाइए, हुजूर ईसाई जनाब ईसा के मर्तबे को उतना बढ़ाने में लगे मतलब नबी मानने को तैयार नहीं। ये तो अल्लाह का बेटा है। भाई दीगर मज़ाहिब, दीगर अदियान अपने रहबर के किरदार को बुलंद करने में लगे, और ये मुसलमान जो है वो सब कहने में क्यों लगा है? भाई कोई तो वजह होगी इसकी, समझो कोई तो वजह होगी। अब एक मिसाल सुन लीजिए, इंशाअल्लाह अगर मिसाल पहुंच गई नौजवान दोस्तों के ज़हन एरिया तक तो बात भी समझ में आ जाएगी इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्या वजह है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा के न्याय से गिनाया जा रहा है। एक सलवात भेजे तो आपसे
जाना चाहते हैं, किसी के बराबरी करना चाहते हैं, तो दो ही चीजें हैं, या तो आप अपने आप को इतना बुलंद करें, या तो आप अपने आप को इतना बुलंद करें कि उस ओहदे के बराबर पहुंच सके, नहीं कि वो उसके ओहदे को इतना घटाए कि उसका ओहदा और हमारा ओहदा बराबर लगने लगे। अब मिसाल सुन लीजिए, हमारे मोहल्ले में एक हॉस्पिटल है हुजूर, नाम आपने सुना होगा, मनामा हॉस्पिटल है। अब तो माशाल्लाह बड़े उरूज पे है, मैं मिसाल दे रहा हूँ, और मिसाल इसलिए दी जाती है कि जो मौजू है उसकी इत्तका हो सके। तवज्जो सुनिएगा, पता तो हॉस्पिटल जो था वो खूब चल रहा, खूब चलने लगा, इसलिए कि जो डॉक्टर साहब थे बड़े ज़हीन, बहुत इल्म था उनके अंदर, मरीजों के साथ रहने लगे। किसी भी मरीज का मरीज आ रहा है, उन्होंने देखा, किताब खोली, दूसरा लिखा, पैदा हो गया, खूब चलने लगा। बड़ी तवज्जो नौजवान दोस्तों के लिए खास तौर पर खूब चलने लगा। सब लाइन लगी हुई है साहब मरीजों की, सिर्फ डॉक्टर साहब का नाम सुन के, आप कहते हैं ना साहब वो इटावा से आ रहे हैं, साहब वो रैया से आ रहे हैं, सिर्फ डॉक्टर साहब का नाम सुन के मरीज आ रहे हैं। अब हॉस्पिटल भी चल रहा है, और ये चैम्बर भी बन गया, खून की जांच के डिपार्टमेंट बन गया, वो जो है हर तरह की जांच के सेंटर भी बन गए। कम से कम डॉक्टर साहब एक है, लेकिन कंपाउंडर जो है 10 या 15, सब कुछ चल रहा था। हुआ क्या कि भाई काम तो बिल्कुल सही होता रहा, लेकिन कुछ सालों के बाद, कुछ वक्फे के बाद डॉक्टर साहब का इंतकाल हो गया। तवज्जो चाहता हूँ, अब जो रोज की इनकम थी भाई, डॉक्टर साहब के मरने के बाद बेटा जो है वो अभी तालीम हासिल करने के लिए गया है, कहीं ऐसा ना हो कि हॉस्पिटल बंद हो जाए। तवज्जो जाने वो तरफ क्या किया जाए, क्या ऐसा करो जो 4 या 5 या 10 जो कंपाउंडर थे, जो उसमें से किसी एक को बैठा दो डॉक्टर साहब की कुर्सी पर। यार कैसे बैठेंगे, हमें आता तो कुछ नहीं, तो आता क्यों नहीं, डॉक्टर साहब की किताब तो मौजूद है। अरे आता क्यों नहीं, डॉक्टर साहब की किताब मौजूद है, डॉक्टर साहब इसी किताब को देख के नुस्खे लिया करते थे। और हम तो वो हैं जो ये पहले से कहते चले आ रहे हैं कि किताब ही काफी है, जो है हजरत की सब किताब मौजूद है डॉक्टर साहब की। मरीज आएगा, दवाई दे देंगे, किस खाने में कौन सी दवा रखी वो भी मालूम है, क्योंकि इतने दिन से डॉक्टर साहब के साथ थे। लीजिए साहब, अब डॉक्टर साहब की कुर्सी पे बैठ कर जो असली डॉक्टर था वो अभी तालीम हासिल कर रहा है। तवज्जो भाई, हॉस्पिटल बंद ना हो जाए, हम भी अब डॉक्टर साहब कहलाने लगे। भाई जो सीधे सीधे मरीज आए उनको तो ठीक कर दिया, लेकिन अब जो हकीकी मरीज आने लगे जो है, तो वो जो कहते थे कि साहब हमारे लिए किताब ही काफी है, भाई वो कानपुरिया लैंग्वेज में चौकड़ी भूल गए। कि भाई अब क्या किया जाए, पता ये चला कि मर्ज कोई और था और दवा कोई और दे दी। भाई दूसरे लफ्जों में कहे कि तकलीफ सर में थी, दवा पेट की दे दी। यही तो मजहब इस्लाम के साथ हुआ है, यही वजह है कि मुसलमान आज तक अपना पेट पकड़े बैठा हुआ है। समझदार बाप है मजमा, तो ये मजमा ऐसा है, मुझे कहने की जरूरत नहीं है कि कहिए सुभान अल्लाह। और मजमा ऐसा बैठा हुआ तो भाई मजलिस आने का फैल है। ये नौजवान दोस्त हमारे इतनी बारीकी बात को समझते हैं कि हर बात कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब दूसरा आता है वो समझ ही नहीं पाता कि आखिर ये बात हो क्या रही है। एक सलवार भेजिए। अज़ीज़ान मोहतरम, इस कायनात में मोहम्मद मुस्तफ़ा से अफज़ल अल्लाह ने किसी को नहीं बनाया है। और तुम्हें कामयाब होने के लिए पर्चा पहले से आउट है,
एक हमने सैंपल भेज दिया है, ये मोहम्मद मुस्तफ़ा की सीरत है। अब अपनी जिंदगी को मोहम्मद मुस्तफ़ा के मुताबिक बनाओ। सिंपल सी बात है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो मोहम्मद मुस्तफ़ा जो कहें वो हमें लेना चाहिए कि नहीं? जिससे रोक दे रुक जाना चाहिए कि नहीं? और जो है जो मोहम्मद मुस्तफ़ा के उसे ले लो, जिससे रोक दे रुक जाओ। लेकिन कभी भी आपने देखा होगा कि जो स्कूल का स्टूडेंट होता है ना, नया नया जब दाखिला होता है वो किताबों से बड़ी मोहब्बत करता है। और साहब वो उसको पेपर पे जो है कवर भी चढ़ा रहा है, स्टिकर भी लगा रहा है, कॉपियाँ कंप्लीट कर रहा है। लेकिन जितनी ज़्यादा मोहब्बत वो किताबों से करता है उतनी ही नफरत वो टीचर से करता है। इसलिए घर से जब निकलता है तो कहता है अम्मी अस्सलाम वालेकुम, स्कूल जा रहा हूँ, किताबें बैग में हैं। लेकिन वो स्कूल ना जाके पहुँचता प्ले ग्राउंड। और हमारे यहाँ किताबों का बैग टांग देता है, लिहाजा वो किताबों से बड़ी मोहब्बत करता है। इतनी देर में जब क्रिकेट हो रहा था, मास्टर साहब आ गए। तो मास्टर साहब ने जितनी पिटाई की, तो आज के बाद उसे नफरत हो गई है। वो मास्टर से नफरत करता है, किताब से मोहब्बत करता है। ये नालायक स्टूडेंट की पहचान होती है। यही वजह है कि तारीख सलाम का जो सबसे नालायक स्टूडेंट था, उसने सबसे बड़े टीचर के मुंह पे कह दिया कि मेरे लिए किताब ही काफी है। क्या सुना है? सलवार भेजे मोहम्मद अली मोहम्मद पर। नाज़रीन, ये इंसान को, ये इंसान समझे कि हकीकी जो पैगाम मोहम्मद मुस्तफ़ा का है वो क्या है। ये अमल का एक नमूना है। अपनी ज़िंदगी को मोहम्मद मुस्तफ़ा के मुताबिक ढाल दो। तुम्हें कामयाब होने से कोई रोक ही नहीं सकता। भाई अजीब बात है, एक सैंपल था अल्लाह ने भेजा जिसके पास मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसा एक नमूना मौजूद हो, जब उसे कोई कामयाब होने से रोक नहीं सकता। क्या कहने उस कौम के कि जिस कौम का पहला भी मोहम्मद, दूसरा भी मोहम्मद, तीसरा भी मोहम्मद, आखिर भी मोहम्मद, कुल का कुल मोहम्मद। उस कौम को कामयाब होने से कौन रोक सकता है? और ये अल्लाह ने इसलिए नमूने बनाए कि जो दुनिया वाले हैं ना, ये बड़े शातिर की मांग है। आप देखिए, आप कारोबार करिए साहब, तो जो विदेशी लोग जो एक्सपोर्ट करते हैं अपने कारोबार देखा होगा। बहुत पुरानी मिसाल पेश कर रहा हूँ। आपने कारोबारियों को देखा होगा कि साहब जो जब बायर आता है तो एक सैंपल देता है, कहता साहब ये बैग मुझे तैयार चाहिए, लेकिन ध्यान रखिए ये जो मैं सैंपल दे रहा हूँ मटेरियल बिल्कुल ऐसा ही लगना चाहिए जी। और साहब हमने देखा बैग में जो है वो उसकी जो फिटिंग थी वो चैन वैसी लगाई, लेदर भी वैसे ही इस्तेमाल किया, और जैसा सैंपल था वैसे ही बनाया। अब जैसे ही बायर ने कहा साहब ठीक है 5000 पीसेस का ऑर्डर है, अब क्या हुआ कि भाई मुनाफा भी तो चाहिए। अब क्वालिटी को घटाने की कोशिश की गई, भाई लेदर भी सेकंड क्वालिटी का, मटेरियल भी सेकंड क्वालिटी का। भाई धीरे धीरे करके इतनी तरदीद की गई, इतनी चेंजिंग की गई उस आइटम में, उस नमूने में, कि पता ये चला कि नमूना कुछ और था, माल कुछ और सप्लाई हो गया। लेकिन अब जो आजकल का बायर है ना वो बड़ा होशियार है। तो जो कहता हूँ आजकल का जो बायर है वो बड़ा होशियार है। वो क्या करता है कि वो कुछ नमूने अपने पास भी रखता है, और जो है एक नमूना भेजता है मैन्युफैक्चरर के पास और एक रखता है अपने पास। क्या तुम बनाते जाओ, लेकिन जब तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हारे बनाए हुए माल को अपने पास रखे हुए नमूने से चेक करूंगा। अब भाई नमाजें जैसी भी पढ़ो, रोजे जैसी भी रखो, हज जैसी भी करो, ज़कात जैसी भी दो, लेकिन जब तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हारी नमाजों को, यानी मोहम्मद जैसे नमूने की नमाजों को, मैं अली जैसे सैंपल की नमाजों चेक करूंगा। और हमारे आप मैं तुम्हारे रोजों को अली के रोजे से चेक करूंगा, तुम्हारे हज को अली के हज से चेक करूंगा। एक सलवार भेजे मोहम्मद अली मोहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, इसका मतलब ये हुआ कि इस कायनात में अगर इंसान को मंजिल कमाल पे पहुंचना है
تو محمد مصطفیٰ کی سیرت پہ عمل کیا جائے، اس لیے کہ اللہ نے محمد مصطفیٰ سے افضل کسی کو نہیں بنایا۔ اب چاہے ذات محمد کے کسی بھی محمد مصطفیٰ کا ذکر ہو، میں اگر یہ کہوں صاحب کہ مسجد جو ہے وہ امام حسین کی نہیں ہو رہی ہے، محمد مصطفیٰ کی ہو رہی ہے، تو یہ غلط نہ ہوگا، اس لیے کہ ذات محمد کا ہر ایک محمد ہے، جو علی ہے وہ بھی محمد، جو حسن ہے وہ بھی محمد، جو حسین ہے وہ بھی محمد، سارے کے سارے محمد ہیں۔ یہاں پہ مولانا طاہر جرمنی صاحب کے منہ کا مجھے یاد آ گیا کہ مرحوم کی زبانیں یاد ہو جائے گی اور ہم جیسے جاہلوں کے لیے تھوڑی داد مل جائے گی۔ مرحوم ارشاد فرماتے تھے کہ صاحب لوگوں نے یہ تو کہا کہ پہلا بھی محمد، دوسرا بھی محمد، تیسرا بھی محمد، چوتھا بھی محمد، یہ کیوں نہیں کہا کہ پہلا بھی علی، دوسرا بھی علی، تیسرا بھی علی، چوتھا بھی علی، پانچواں بھی علی، سارے کے سارے علی؟ تو آپ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ جب لوگوں سے ایک علی حلق میں نہیں اترا تو پھر 12 علی حلق کہاں اتریں گے؟ سارے کے سارے تو علی ہیں، سارے کے سارے محمد ہیں، کچھ بھی کہا جائے۔ تو ہم سے ایک سوال پوچھا گیا، بس یہ مجلس کی شاید آخری بات ہو جائے گی، کہ سارے کے سارے محمد، سارے کے سارے علی۔ تو اب ایک بات بتائیے کہ آپ کی مجلسوں میں صرف نعرہ حیدری کیوں لگتا ہے؟ بھائی سوال ہے، یہ سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، نوجوانوں سے پوچھ رہا ہوں، یہ بتاؤ تمہارے مجلس میں نعرہ حیدری کیوں لگتا ہے؟ نعرہ محمد باقر کیوں نہیں لگتا؟ جب سارے ایک ہی ہیں، جب رفتار میں سب ایک ہیں، گفتار میں سب ایک ہیں، تو پھر نعرے مجلسوں میں مولا علی کی کیوں نہیں لگتے؟ توجہ ادانے محترم، صرف مولا علی کے ہی کیوں لگتے ہیں؟ سب کے لگنے چاہیے، چھٹے امام کا نعرہ لگنا چاہیے، ساتویں امام کا نعرہ لگنا چاہیے۔ تو دیکھیے سوال تو بڑا ٹپیکل تھا، لیکن اس کا حل دیش کے بہت بڑے جھوٹے ہمارے پردھان منتری نے حل کیا۔ اور جو ہے ہم نے پوچھا پردھان منتری مودی سے، حضور یہ بتائیے کہ آپ کو ہندوستان کا کون سا بارڈر پیارا ہے؟ تو جو کہ بھائی سارے بارڈر ہمارے پیارے ہیں، ابھی تو ہم جو ہے صبح شام تک جو ہے اتنے پہنچے ہیں ہمارے پاس، تو سارے بارڈر پیارے کہاں؟ بھائی سری لنکا کا بھی بارڈر پیارا ہے، پاکستان کا بھی پیارا ہے، چین کا بھی پیارا ہے، ہم 1 انچ بھی اپنے ملک کا کہیں نہیں چھوڑ سکتے۔ تو میں نے ایک بات بتائیے حضور، پھر یہ سارا دفاعی انتظام، یہ زیادہ تر ساری فوجیں پاکستان کے بارڈر پہ کیوں ہیں؟ سنیے گا، یہ نوجوان دوستوں کے لیے کہ لوگ پوچھتے ہیں نا کہ نعرے حیدری کیوں لگاتے ہو اور کوئی نعرے کیوں نہیں لگاتے؟ توجہ، ہم نے پردھان منتری سے پوچھا حضور جب سارے بارڈر قیمتی ہیں، جب سارے بارڈر افضل ہیں، تو پھر سارا دفاعی انتظام یعنی 70% جو فورس ہے وہ پاکستان کے بارڈر پہ کیوں ہے؟ کہنے لگے کہ بھائی اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ہم سری لنکا کے بارڈر سے نفرت کرتے ہیں، ہم چین کے بارڈر کو جانتے نہیں ہیں، ہمارے لیے سارے بارڈر اہم ہیں، لیکن چونکہ پاکستان کی سیما پر آتنکوادیوں کا خطرہ زیادہ ہے اور ہمارے لہذا دفاعی انتظام بھی اس بارڈر پہ زیادہ ہے۔ عزیزان محترم، ہمارے سارے امام پیارے ہیں، ہمیں محمد بھی پیارا ہے، ہمیں علی بھی پیارا ہے، ہمیں حسن بھی پیارا ہے، ہمیں حسین بھی پیارا ہے، ہمیں سارے کے سارے امام پیارے ہیں، لیکن چونکہ سب سے زیادہ خطرہ ولایت مولا علی کو ہے۔ تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا اور جس نے بھی جواب میں کہا یا علی، اس نے تو ایک ساتھ میں قرآن پڑھ لیا۔ نعرہ حیدری، بلند نعرہ استقلال۔ سب سے زیادہ خطرہ ولایت مولا علی کو ہے، اس لیے ہمارے یہاں مجلس میں نعرہ حیدری لگایا جاتا ہے۔ یہ تو سارے پیارے، کیونکہ
یہ سارے کے سارے رفتار میں برابر ہیں، رفتار میں برابر ہیں، کردار میں برابر ہیں، لیکن چونکہ سب سے زیادہ خطرہ ولایت مولا علی کو ہے، اس لیے نعرہ حیدری لگایا۔ کہنا صاحب نعرے تو جنگ میں لگتے تھے، یہ مجلس ہے، کوئی جنگ کا میدان تھوڑی ہے۔ توجہ بھائی، یہ مجلس ہے، کوئی جنگ کا میدان تھوڑی ہے، نعرے لگاتے، بے شک یہ مجلس جنگ کا میدان نہ ہوتی۔ توجہ، آپ جانتے ہیں کربلا میں بھی لشکر امام حسین کا ایک نعرہ تھا، آپ جانتے ہیں وہ نعرہ کیا تھا؟ وہ نعرہ تھا یا محمد۔ وہ نعرہ تھا یا محمد۔ تو کہنے صاحب آج بھی نعرہ یا محمد ہونا چاہیے یا علی کیوں؟ کیا دراصل بات یہ ہے کہ اس وقت یزید یہ کہتا تھا کہ کوئی نبی نہیں آیا ہے، کوئی وحی نہیں آئی ہے، معاذ اللہ یہ نبی کے گھرانے کا ڈھونگ ہے، کیونکہ اس وقت خطرہ تھا محمد مصطفیٰ کی ذات پر، لہذا نعرہ یا محمد لگایا گیا۔ اور اب عزیزان محترم خطرہ ہے ولایت مولا علی پر، لہذا یہاں پر نعرے یا علی کے لگائے جائیں گے۔ کہنے صاحب نعرہ تو جنگ میں لگایا جاتا ہے، یہ فرض ادا ہے، بے شک فرض ادا جنگ کا میدان نہ ہوتی اگر ہر سال محرم سے پہلے فرض ادا پر فتوے نہ جاری کیے جا رہے ہوتے بھائی، اور ہمارے تو بھائی کہنے دیجیے مجھے بھی، جب تک نشانہ ماتم حسین کو لگایا جاتا رہے گا، نعرہ حیدری لگایا جاتا رہے گا۔ ایک سلوات بھیجیے محمد علی محمد۔ اسی لیے ہم ہر وقت یا علی کہتے ہیں، ہم ہر وقت یا حسین کہتے ہیں، اس لیے کہ یہ یا حسین کہنا یا علی کہنا یقیناً یا محمد کہنے کے برابر ہے۔ کہ محمد مصطفیٰ خود اطلاع کرنا ہے، اب بولنا محمد یہ سارے کے سارے محمد ہیں۔ تو عزیزان محترم اس کا مطلب یہ ہوا کہ یا علی کہنے والوں کے لیے تو ریزن ہے کہ ہم یا علی کیوں کہتے ہیں، جو نہیں کہتے ان کے پاس کیا ریزن ہے کہ وہ کیوں نہیں کہتے؟ بھائی توجہ ہے، جیسے آپ نماز پڑھنے والے سے نہیں پوچھتے کہ نماز کیوں پڑھتے ہو، جو نہیں پڑھتا اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کیوں نہیں پڑھتے۔ اور ہمارے روزہ رکھنے والوں سے نہیں پوچھتے کہ روزہ کیوں رکھتے ہو، جو نہیں رکھتا اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تم کیوں نہیں رکھتے، جو حج کرتا ہے اس سے نہیں پوچھا جاتا کہ حج کیوں کرتے ہو، جو حج نہیں کرتا اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تم کیوں نہیں کہتے۔ بھائی ویسے ہی یا علی کہنے والوں سے نہ پوچھا جائے کہ یا علی کیوں کہہ رہے ہو، بلکہ یا علی سن کے جن کے کلیجے جل جاتے ہو ان سے پوچھا جائے کہ تم کیوں نہیں کہتے۔ بھائی یا پھر شہید محسن نقوی کے جملوں میں پوچھا جائے کہ کیا دشمنی ہے تجھے حسن و حسین سے، ارے فرصت ملے تو پوچھ کبھی والدین سے۔ لوگوں کو تو یہاں آنا چاہیے، ہم تو دعوت دیتے ہیں لوگوں کو، آپ ہمارے مجالس میں آئیے اور دیکھیے کہ ہمارے مجلس میں کیا ہوتا ہے، اس کا ذکر ہوتا ہے۔ ہم تو دعوت دیتے ہیں کہ لوگ آئے، آ کر مذہب اسلام کو سمجھیں، اس لیے کہ یہی ایک ذریعہ ہے محمد مصطفیٰ کی سیرت کو سمجھنے کا، جس معیار پہ ہمارے یہاں محمد مصطفیٰ کی سیرت کو بیان کیا جاتا ہے، اسی کیا بیان کیا جاتا ہے، بجائے کہ لوگ یہاں آ کے فائدہ اٹھائیں، ان کے سوالات حساب بھی کیوں بنایا گیا، حساب زیادہ پوچھا جائے گا، یہ تاثیر کو بنایا گیا، یہ ماتم کیوں، یہ چھری کا ماتم کیوں، یہ کماتم کیوں، جو بھی آپ سے پوچھے نا کہ یہ کیوں، تو اس سے پوچھے کہ پہلے یہ بتائیے کہ آپ کیوں، اور ہمارے آپ کیوں، کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب یہ ہے کہ جو تم یہ سوال پوچھ رہے ہو کہ یہ کیوں ہے، یہ صرف اور صرف محمد مصطفیٰ کی محبت کے سلسلے میں ہے۔ محمد مصطفیٰ نے کہا تھا کہ حسین میرا مجھ سے ہوں، میں حسین سے ہوں، جو حسین کا دوست ہے وہ ہمارا دوست ہے۔ سب قرآن میں دکھائیے، قرآن میں دکھائیے مجلس، قرآن میں دکھائیے ادب، خدا کی قسم عزیزان محترم خاص کہتا ہوں، قرآن میں سب کچھ موجود ہے۔
अगर कुरान के पास सारे सवालों के जवाब हैं तो फिर कुरान में मातम भी मौजूद है, मजलिस में मौजूद है, सब कुछ मौजूद है, अरम भी मौजूद है। कल आप बताइए थे, शायद सुना दीजिए नौजवान के हवाले तलब होंगे जल्दी से, वो आयत मुझे पता चल जाए कि कहाँ पर दिया है मजलिस, तो हम लोगों को इसके सवालों के जवाब दे पाए। तो सुनिए, आप जो आपसे कहते हैं कि कुरान में दिखाइए, तो उनसे ये कहिए कि अगर कुरान में सब कुछ है तो हम कुरान में सब कुछ दिखाने को तैयार हैं। पहले आप फजर की 2 रकात नमाज कुरान में दिखाइए। मैं तवज्जो चाहता हूँ, अगर सब कुछ कुरान में मौजूद है तो कुरान में दिखाइए कि फजर की 2 रकात नमाज कहाँ दी है। बिरयानी खा लेने से रोजा टूट जाता है, ये कुरान में दिखाइए। भाई सफा और मरवा के दौरान कितनी मरतबा सही करनी है कुरान में है, दिखाइए कुरान में। साहब देखिए, बेवकूफ ना बनाइए, ये जाकरी मत कीजिए, ये शियों के जाकिरों ने लोगों को बहकाया है। अब फजर की 2 रकात ना सही, लेकिन नमाज का हुक्म तो है। भाई कुरान में बड़े बड़े सवालों के मुख्तसर से जवाब दिए हैं। फजर की 2 रकात नहीं है तो क्या हुआ, नमाज पढ़ने का हुक्म मौजूद है कि नहीं? भाई रोजा कैसे टूटता है अगर कुरान में नहीं, लेकिन रोजे की आयत तो मौजूद है। हज करना वाजिब है, ये कुरान में मौजूद है, हज का तरीका नहीं दिए तो क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि कुरान में बड़े से बड़े सवालों के मुख्तसर से जवाब मौजूद हैं। तो भाई मुझे एक भी कहने दीजिए, ये कुरान में मौजूद है, कुल अल्लाह अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। रसूल इनसे कह दिए मैं कुछ नहीं चाहता हूँ, सिर्फ ये चाहता हूँ कि ये मेरे अकरबा से मोहब्बत करे। तो भाई मुझे कहने दीजिए, ये मस्जिद इनकी मोहब्बत में, ये आलम इनकी मोहब्बत में, ये ताजिया इनकी मोहब्बत में, ये सीना ज़मीन की मोहब्बत में, भाई सब कुछ इनकी मोहब्बत में। क्या हम इनकी दुश्मनी में करते हैं? इनकी मोहब्बत में करते हैं। कुरान में ये हुक्म मौजूद है कि नहीं कि अहले बैत से मोहब्बत की जाए? अब उस पर बात इस तरह की बातें सब बराबर है, इस तरह की बातें के साथ ये अलग देख लिया, ताजिया देख लिया था, रिकॉर्ड हो गया। अच्छी बात है, हालांकि मुसलमान हमेशा से बड़ा ताकतवर रहा है जी। इतनी मजबूत चीज़ें मुसलमान के पास है, जब वो फजर के वक्त अगर वजू करे, फजर के वक्त अगर वजू करे तो ईशा के टाइम तक चलता है, नहीं टूटता वजू। अगर टूट जाता है तब क्या टूटता है? तो सब चौथी और पाँचवीं को भी छोड़ देना, आज तो कुछ करके निकलना पड़ा। अगर गए तो फिर गया। जो सालों में आया साहब, ये अगर ये जो जना आपने देख लिया तो गया। भाई इतना पावरफुल मुसलमान जो वजू फजर में करता है, ईशा तक कायम रहता है, और इतनी कमजोर चीजें देखा के साथ देखा तो नहीं किया, जुलझना को देखा तो नहीं किया। मैंने पूछा भाई ये बताओ कि सुबह से शाम तक कितने घोड़े देखते हो? खतरा देखा है, पंगा देखा है, रंगी देखी है, क्या देखा टूटा कर? नहीं साहब, दरअसल बात ये है कि उन घोड़ों की बात नहीं हो रही, ये उस घोड़े की बात हो रही जो इमाम हुसैन की सवारी में अपन आते हैं। तवज्जो जाने मोहतरम, इसका मतलब ये हुआ कि तारीख के मुल्ला को दुश्मनी घोड़े से नहीं है, दुश्मनी हुसैन की सवारी से है। हाथों को जोड़कर मुसलमानों से सवाल पूछूं, अगर दुश्मनी रसूल की हुसैन की सवारी से है, तो जो तुम्हारा सबसे पहला बुजुर्ग था, उसने जब देखा कि रसूल अल्लाह के पुश्त पर इमाम हुसैन सवार है, तो उसने बेसाख्ता ये कहा, क्या नबी अल्लाह, क्या सवारी है? और हमारे तो अल्लाह की नबी ने क्या फरमाया? अरे ये देखो सवार कितना बुलंद है, सलवात भेजे मोहम्मद मैंने आपकी ज़रूरतों को तमाम किया। खुदा की कसम, ये जिक्र अगर ये कहा जाए कि जिक्र इमाम हुसैन नहीं बल्कि जिक्र मोहम्मद मुस्तफ़ा है तो कम ना होगा। आप खुद सोचिए कि अल्लाह के नबी ने आज से 1400 साल पहले जुमला क्यों कहा था कि मेरा हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन। आप देखिए अभी मजलिस जब शुरू हुई
तो आपको तो यही मालूम था कि जिक्र इमाम हुसैन होने जा रहा है, लेकिन इमाम हुसैन का जिक्र बाद में हुआ, पहले जिक्र मोहम्मद। इसी वजह से मोहम्मद मुस्तफा ने फरमाया था कि मेरा हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से। इसलिए कि इमाम हुसैन ने फरमाया मेरे नाना के सलाम तू घबराना नहीं, इसलिए कि अगर तुझे बाजों की ज़रूरत होगी तो मैं अपने भैया अब्बास के बाजों को पेश कर दूँगा। ये मेरे नाना के सलाम तू घबराना नहीं, इसलिए कि अगर तुझे कलेजे की ज़रूरत होगी तो मैं अपने जवान बेटे अली अकबर के कलेजे को पेश कर दूँगा। ये मेरे नाना के सलाम तू घबराना नहीं, इसलिए कि अगर मेरे सर पे चादर ना होगी तो मैं अपनी बहन ज़ैनब की चादर को पेश कर दूँगा। ये इस्लाम को बचाने का फलसफा किसी मस्जिद में बैठ कर माफ किसी का नहीं लिखा गया। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस्लाम को बचाने का फलसफा लिखने के लिए करबला की जलती हुई जमीन का सहरा होता है, अब्बास के कटे हुए बाजों की कलम होती है, अली अकबर के सीने से निकलने वाला खून होता है, जिस पर हुसैन इब्न अली अपने आंसुओं से लिखता है अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तब जाकर दीन को बचाया जाता है, इस्लाम की हिफाजत की जाती है। आज लोग हमसे सवाल करते हैं कब तक रोगे? अल्लाह अकबर। आप जानते हैं करबला की मुसीबतें भाई ऐसी हैं कि कोई तारीख मुझे बताइए कि जहां पर ये लिखा हो कि 10 मुहर्रम के बाद मसाइब खत्म हो गए। आप बताइए 10 मुहर्रम मसाइब के खत्म होने का दिन थोड़ी है, 10 मुहर्रम तो मसाइब के शुरू होने का दिन है। खुदा की कसम मुहर्रम 10 दिन तक नहीं है, 10 दिन के बाद मसाइब और बढ़ गए। अगर मुसीबतें खत्म हो गई तो वो मुझे बताए कि शहजादी सकीना कुफा और शाम के बाजारों में हालत की बधाई के बुलंद कर रही है। अगर मसाइब खत्म हो गए तो बताए कि इमाम के सर पे जलता हुआ अल्लाह अकबर जलता हुआ अंगारा पे जा रहा है, तो मसाइब खत्म हो गए नहीं। आप जानते सीधे सज्जाद इमाम की हालत क्या है? कहते कि वो मक्के के और मदीने के चौराहों पर जब आप बैठते थे तो देखते थे कि कोई अपने जानवर को ज़िबा करने के लिए ले जा रहा है, तो आप उस कसाब को बुलाते थे और बुलाने के बाद कहते थे ये बताओ कि तुमने अपने जानवर को पानी तो पिला दिया, तुमने अपने जानवर को खाना तो खिला दिया है? वो रो के ये कहता था मौला मौला हम जानवर को ज़िबा करने वाले जरूर हैं, लेकिन इतना जानते हैं कि जानवर को ज़िबा करने से पहले उसे पानी पिला दिया जाता है, खाना खिला दिया जाता है। तो जैसे ही मेरे मौला ये देखते थे ये सुनते थे तो मातम करना शुरू कर देते थे, रो के ये कहते थे अल्लाह अकबर। अरे जानवरों को ज़िबा करने वाले भी जानते हैं कि जानवर को ज़िबा करने से पहले उसे पानी पिला दिया जाता है, पहले उसे खाना खिला दिया जाता है। हाय अफसोस की करबला में मेरा बाबा हुसैन अरे 3 रोज की भूख को प्यास से शहीद किया गया। अल्लाह आपकी आवाज़ें बुलंद है, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम इमाम मज़लूम में करबला के। आज ही जो चौथे इमाम का हाल किया आप जानते हैं। जनाब हिशाम मौला से मुलाकात करने के लिए घर जा रहे थे तो देखा क्या कि जीने से पानी टपक रहा है। तो जनाब हिशाम ने अपने कुत्ते के दामन को खींचना शुरू किया। एक मरतबा ऊपर से गुलाम ने कहा हिशाम जिसे तुम पानी समझ रहे हो वो पानी नहीं है। अल्लाह अकबर। फरमाया जनाब हिशाम ने फिर ये क्या है? तो गुलाम कहता है कि करबला की मुसीबतों को याद करके तुम्हारा और हमारा मजलूम और बेकस इमाम रो रहा है। खुदा की कसम करबला की मुसीबतें जिंदा रहने के लिए थोड़ी है, मर जाने के लिए। तभी तो हमारी तमन्ना रहती है ना, यहाँ पर किसी का इंतकाल हुआ फौरन ये कहते हैं कि भाई मैयत जो है वो नवाबगंज करबला जा रही है। तमन्ना है ना सबकी कि हम करबला में दफन हो जाए। अल्लाह अकबर। इसलिए कि उस ज़मीन पर दफन होना चाहते हैं कि जहाँ पर हमारे आका अब्बास के बाजू को काटा गया था, जहाँ पर शहजादे अली अकबर के सीने में पर्ची लगी थी, जहाँ पर हमारे मौला इमाम हुसैन की लाशों को पामाल किया गया था। हम बड़ी तमन्ना रखते हैं। अक्सर मैंने देखा है लोग ये कहते हैं मुझे जो है जवाब नहीं करना है, बड़ा शौक है। अगर वाक़या सुनिए इंशाल्लाह आपके रोने के लिए काफ़ी है।
بس 2 منٹ کی یہ زحمت جو ہے وہ آپ کی تمام ہو رہی ہے. ہم سب کی تمنا ہے نا کہ سب کربلا میں دفن کیا جائے. ہر کسی کی تمنا ہے کہ کربلا میں دفن ہو. اور اگر کوئی حقیقی کربلا میں دفن ہو. حیدرآباد سے ایک رسالے میں یہ واقعہ لکھا, بس ختم کر رہا ہوں اپنی جگہ. حیدرآباد کے رہنے والے شخص ہیں نہایت ہی محب امام حسین, ہر سال زیارت پہ جاتے تھے. اور جب روزہ امام حسین پہ جاتے تھے کربلا میں, اللہ ہم سب کو یہ شرف دے کہ ہمیں بھی مولا امام حسین کے روزے کی زیارت کا شرف دل لگے. جب بھی جاتے تھے تو دعا مانگتے تھے, مولا کاش کہ مجھے یہاں موت آ جائے, مولا کاش مجھے یہاں موت آ جائے. تو موت تو اللہ کے ہاتھ میں. قافلہ جانے لگتا تھا تو رونے لگتے تھے کہ مجھے یہاں پر موت نہیں آئی. اللہ اکبر. دوسری مرتبہ گئے, یہی دعا تھی کہ کاش کہ مجھے یہاں موت آئے. ایک مرتبہ انہوں نے کیا کام انجام دیا کہ قافلے کے ساتھ آئے, اور جب قافلہ جانے لگا تو چھپ گئے. قافلے کے سردار نے بہت ان کو ڈھونڈوایا کہ یہ کہاں ہے, یہ چھپ گئے. بہت ڈھونڈا گیا لیکن یہ نظر نہ آئے تو قافلہ واپس چلا گیا. اور انہوں نے وہاں کی مجابری کرنا شروع کر دی روزہ امام حسین کی. اور روزانہ نماز مغرب کے بعد دعا مانگتے تھے, مولا کاش کہ مجھے یہاں پر موت آ جائے. سنیں اذان محترم, آپ کے رونے کے لیے کافی ہوگا جملہ, جب یاد آ جائے واقعہ یاد کر کے رو لیجیے گا. ایک مرتبہ شب جمعہ کو یہ دعا کر رہے تھے کہ مولا کاش کہ مجھے موت آ جائے. تو پیچھے سے کسی بزرگ نے کاندھے پہ ہاتھ رکھا, اور رکھنے کے بعد اس سے کہا کہ آپ مجھے مسافر معلوم پڑتے ہیں. کہ جی میں مسافر ہوں. فرمایا کہ آپ میرا ایک چھوٹا سا کام کر دیں گے. کہا جی بتائیے. کہا اس روضہ امام حسین کے پیچھے ایک قبرستان ہے, اور اس قبرستان میں ہر شب جمعہ کو ایک روشنی ہوتی ہے. کیا آپ میرے لیے اتنا سا کام کر دیں کہ وہاں جا کر دیکھ کے بتائیے کہ وہاں ہوتا کیا ہے. جیب سے نظرانہ نکالا, مسافر کے ہاتھوں میں دیا. بیچارے مسافر تھے, نظرانہ دیکھ کے خوش ہوئے. گئے اس قبرستان میں شب جمعہ کو. آدھی رات ہو گئی لیکن بیچارے نیند کا غلبہ آ گیا, سو گئے. بڑے شرمندہ ہوئے. دوسرے دن پھر روزہ امام حسین کے پاس آئے تو دیکھا وہ بزرگ مل جائے. بزرگ بیٹھے ہوئے. کہا حضور معاف کیجیے گا, آپ کو میں کام نہ کر پایا, آپ نے کہا تھا میں گیا لیکن مجھے نیند آ گئی. کیا کوئی بات نہیں. پھر نظرانہ جیب سے نکالا, ان کے ہاتھوں میں دیا. کا حضور اس بار شب جمعہ کو ضرور دیکھیے گا کہ اس قبرستان میں کیا ہوتا ہے. نوجوان دوستوں کی خاصی توجہ چاہتا ہوں, بڑی تمنا ہے کہ ہم کربلا میں دفن ہو جائیں. اللہ کے اوپر دوسری مرتبہ شب جمعہ ہوئی. پھر گئے قبرستان میں, پھر سو گئے, پھر دیکھ نہ پائے. پھر روزہ امام حسین کے قریب آئے. وہ بزرگ کو دیکھا, ہاتھوں کو جوڑا, معاف کیجیے گا. کہ کوئی بات نہیں. پھر نظرانہ دیا. کہ دیکھیے اس بات ضرور دیکھیے گا. تیسری جب شب جمعہ آئی اور یہ قبرستان میں گئے تو انہیں عہد کیا کہ میں اس بات کو یہ آدھی رات ہو گئی. جو کتابوں میں لکھا آدھی رات ہو گئی, تو انہوں نے دیکھا کہ آدھی رات کے بعد اس قبرستان میں ہزاروں کی تعداد میں کچھ اونٹ داخل ہوئے, اور ان اونٹوں پہ کچھ جنازے لگے ہوئے تھے. کہنے لگے کہ میں نے دیکھا کہ لوگ آگے بڑھتے رہے اور بڑھ بڑھ کے جنازوں کو قبر میں دفن کرتے رہے. کہنے لگے رات بھر یہ منظر چل رہا تھا, میں زاروں قطار کانپ رہا تھا, رو رہا تھا کہ آخر یہ منظر کیا ہے, یہ جنازے کہاں سے آ رہے ہیں. یہ صبح کی نماز ہوئی, آپ فوراً روزہ امام حسین کے پاس پہنچ گئے. دیکھا کہ وہ بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, کانپتے ہوئے آئے بزرگ کے پاس اور کہنے لگے میں نے بڑا عجیب و غریب منظر دیکھا ہے. فرمایا کیا دیکھا. کہنے لگے میں نے دیکھا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں کچھ لاشیں آئیں اور انہیں لوگوں نے قبروں کو دفن کر دیا. مجھے نہیں معلوم کہ یہ لاشیں کس کی ہے. ایک مرتبہ بزرگ کہنے لگے تو جاننا چاہتا ہے وہ لاشیں کس کی ہے. تو سن, یہ لاشیں ان کی ہے جو یہ تمنا رکھتے تھے کہ مرنے کے بعد ہمیں کربلا میں دفن کر دیا جائے. ارے اندر سے کوئی ایسا ہے جو انڈیا میں مرا ہے, کسی کا انتقال پاکستان میں ہوا ہے, کوئی ایران کے رہنے والا تھا. اور اے مسافر, اب میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو بھی اپنے گھر چلا جا. تو یہ سننے میں ایک دوسرا رو کر ہاتھوں کو جوڑ کے کہتے ہیں کہ میں اتنے دنوں سے یہاں پر ہوں, کسی نے مجھ سے یہ نہیں کہا کہ میں اپنے گھر چلا جاؤں. آخر آپ کون ہیں اور مجھ سے یہ کیوں کہہ رہے ہیں. ایک بزرگ نے فرمایا ہے مسافر, اس لیے کہ تو اپنے گھر میں ایک چھوٹی سی بچی چھوڑ کے گیا تھا, وہ بچی بڑی ہو گئی ہے اور وہ رو رو کے یہ کہتی ہے اے آقا حسین, ارے آپ کو آپ کی بچی سکینہ کا واسطہ, ارے میرے بابا کو واپس
کر دیجئے. اے میں سمجھ گیا قبیلے نینوا، اے شہید کربلا، اے دوسروں کی بچیوں کا بلا خیال، اے افسوس کی کربلا میں جناب سکینہ کا خیال رکھنے والا کوئی نہ. واہ حسینہ کی صدا ہے. اللہ رحمت اللہ علیہ محمد صاحبین خیر الرسول وسلم و یامن قلبی یسلمون اللہ للہ و انا الیہ راجعون رسول قضائی تسلیم.